बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फैक्टिकल के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन मोहतरम, किसी दौर के बादशाहों के बारे में ये बात सुनी जाती थी कि वो रआया की मदद करने और उनकी मुश्किलात जानने के लिए भेस बदल कर गलियों में निकल जाया करते थे। लेकिन मौजूदा दौर के अक्सर सियासतदान उन अजीम लोगों की तरह ये काम हरगिज़ नहीं कर सकते। लेकिन जहाँ बुरे लोग मौजूद होते हैं वहाँ पर अच्छे लोग भी मौजूद हैं। ऐसे ही इस शहर के मेयर ने भिखारियों के लिए घर तो बनवाए, लेकिन उनमें जब कोई भिखारी भी रहने ना आया तो उसने खुद से वजह पता चलाने के लिए अपना भेस बदलने का फ़ैसला किया। और उसे जो पता चला यकीनन वो जानकर आपको भी हैरत का झटका लगेगा। लेकिन इससे पहले कि वीडियो को मज़ीद आगे बढ़ाया जाए, अगर आप फैक्टिकल के नए नाजरीन में से हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो पसंद आने की सूरत में वीडियो को लाइक ज़रूर करें। नाजरीन मोहतरम, बेन मैकएडम्स जो कि साल्ट लेक सिटी यूटा USA का मेयर है, उसने हमेशा ही अपने शहर के लोगों की ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए कई तरह के इक़दामात किए हैं। लेकिन आज भी उसके शहर में भिखारियों की एक बड़ी तादाद मौजूद है और इन भिखारियों को एक घर और छत देने के लिए इस मेयर ने अपने शहर में कई एक ख़ास घर बनवाए ताकि उनमें ये बेघर और बेसहारा लोग रात गुजार सकें। लेकिन इस प्रोजेक्ट पर एक खतीर रकम खर्च करने और कई एक ऐसे शेल्टर्स बनाने के बावजूद भी ये भिखारी सड़कों पर ही रहने को तरजीह देते थे और किसी वजह से इनमें से अक्सर भिखारी उन घरों में रहने के बजाय सड़क की फुटपाथ पर ही सोना ज़्यादा पसंद करते थे। इस मेयर को भी ये बात समझ आ चुकी थी और उसने अपने मातहत स्टाफ से इस बात की वजह पूछी तो हमेशा उसे यही जवाब मिला कि ये भिखारी बेइंतहा सुस्त होते हैं और वो अपनी ज़िंदगी में कुछ भी बदलना नहीं चाहते। शायद हम में से कोई होता तो हम उनकी ये बात मान जाते, लेकिन इस शख्स ने कुछ और ही फैसला अपने दिमाग में कर लिया था। एक दिन इस सियासतदान ने अपने महंगे कपड़े बदल कर एक पुराना और गंदा कपड़ों का सूट पहन लिया। छुपकर वो अपने घर से निकला और शहर की गलियों में घूमने लगा। इसके पास किसी इमरजेंसी के लिए महज अपना फ़ोन और एक बैग जिसमें कुछ फटे पुराने कपड़े थे उसने एक हाथ में उठा रखे थे। ये ज़ाहरी वजह कता उसको तमाम भिखारियों की तरह बना चुकी थी और यूँ वो आम भिखारियों में घुल मिल गया। चूँकि वो अपना बटवा भी घर छोड़ आया था, इसलिए सारा दिन चलने के बाद अब भूख से उसका बुरा हाल हो रहा था। रात उसने रियो ग्रांडे नामी एक जगह के लान में गुजारने का फ़ैसला किया जो कि बहुत से भिखारियों की अब एक आर्जी रिहाइश बन चुकी थी। बेन ने कोशिश की कि वो पता चलाए कि आखिर ये तमाम लोग क्यों इस जगह रह रहे हैं और बेसहारा लोगों के लिए बनाए गए शेल्टर्स में क्यों नहीं जाते। और उसके पास बैठे एक भिखारी ने बताया कि वो जगह जराइम पेशा और मंशियात इस्तेमाल करने वाले लोगों का घर बन चुकी है और वहाँ के तमाम हुकूमती ओहदेदार भी इन लोगों के साथ मिले हैं। उसने बताया कि तुम अगर वहाँ जाओ तो न सिर्फ तुम्हें अपनी जमा पूंजी के लुट जाने का डर होगा बल्कि तुम्हारी जान भी जा सकती है। इन तमाम बातों को चेक करने के लिए अगले दिन मेयर साहब ने खुद इस शेल्टर में जाने का फ़ैसला किया, लेकिन उसे क्या पता था कि वहाँ जाकर उसे ये सब कुछ देखने को मिलेगा। वो जैसे ही एक बिस्तर पर लेटा उसे पास मौजूद एक भिखारी ने बताया कि अगर तुम कल का सूरज देखना चाहते हो तो खामोशी से यहाँ लेटे रहो, वरना यहाँ मौजूद लोग तुम्हें ज़िंदा नहीं छोड़ेंगे। जैसे ही अंधेरा हुआ तो बेन को जराइम पेशा लोग और मंशियात फरोश इस कमरे में खुलेआम आते जाते नजर आए। बेन से रहा ना गया और उसने उठकर इस शेल्टर के स्टाफ से कंप्लेन की तो उनने उसे कहा कि अगर तुम यहाँ रहना चाहते हो तो खामोशी से रहो, वरना अपना सामान उठाओ और यहाँ से दफ़ा हो जाओ। बेन को बेहद गुस्सा आया, लेकिन वो उस वक्त बेबस था। खैर सुबह हुई और वो अपने तमाम तर सवालात का जवाब लिए वापस अपने दफ्तर में अपने महंगे सूट में पहुँच चुका था। उसने इस सारे मामले पर फ़ौरन से फ़ैसला करने से ख़ुद को रोक लिया और मामले की तह तक पहुँचने के लिए मज़ीद एक हफ़्ते तक तहकीकात की ताकि वो पता चला सके कि उसके अपने दफ्तर में कौन कौन उस गैंग से मिला है और कौन कौन सी ऐसी काली भेड़ें हैं जो कि उसकी आंखों पर भी पर्दा डालती रही हैं। जब वो तमाम लोगों तक पहुंच गया तो उसने एक मीटिंग बुलाई और एक छोटे से छोटे स्टाफ मेंबर से लेकर एक बड़े से बड़े डायरेक्टर लेवल तक के बंदे को भी उसी वक्त उसने फारिग कर दिया। बेन ने यह करने के बाद मीडिया को बुलाया और उन्हें यह सब कुछ बताया और उन्हें कहा कि अब किसी भी भिखारी को डरने की कोई ज़रूरत नहीं है और मैं इस मामले की अब खुद सरपरस्ती करूंगा। नाज़रीन मोहतरम, इस लड़की को अपने कॉलेज से फ़ारिग हुए कुछ ही अरसा हुआ था कि उसको पुलिस की नौकरी मिल गई। अभी उसकी नौकरी को तकरीबन 1 महीना ही हुआ था कि उसके साथ एक ऐसा वाक़या होता है जो कि उसे आज भी बड़ी ही अच्छी तरह याद है। इसकी ड्यूटी में शहर के पार्क की निगरानी और गश्त करना था। अगरचे उसकी ये ड्यूटी बड़े ही सुकून वाले इलाके में थी, लेकिन किसी भी जगह पर हालात कभी भी तब्दील हो सकते हैं। वो इस दिन भी अपनी मामूल की गश्त पर थी कि उसने पार्क में मौजूद एक तालाब के पास एक शख्स को देखा जो कि कूड़े के ढेर से खाने के लिए कुछ ढूंढ रहा था। जीना ने इस भिखारी को पहले भी देखा था,
لیکن کبھی بھی اس نے اس کو تنگ نہ کیا، لیکن آج اس نے اس سے پوچھ گچھ کرنے کا فیصلہ کر ہی لیا۔ وہ اس بھکاری کے پاس گئی اور اس سے پوچھا کہ وہ کتنے عرصے سے بھیک مانگ رہا ہے۔ اس نے اس پولیس والی کے سوال کا جواب دینے کے بجائے اس سے معافیاں مانگنی شروع کر دیں۔ اس نے کہا کہ میں ابھی اس جگہ سے چلا جاتا ہوں، مجھے گرفتار نہ کرنا اور مجھے معاف کر دو۔ اس پولیس والی کے لیے ایک بھکاری کا یہ برتاؤ کوئی نیا نہ تھا، لیکن اس نے اسے پریشان نہ ہونے کا کہا اور اسے کہا کہ میں تمہیں گرفتار کرنے نہیں آئی۔ اس کی تسلی پر اس بھکاری نے اس کے سوالوں کا جواب دینا شروع کر دیا، اور تھوڑی ہی دیر میں یہ بھکاری اس پولیس والی کو اپنی زندگی کی ساری داستان سنا چکا تھا۔ اس نے بتایا کہ اس کے پاس بھی ایک گھر تھا اور اس کی بیوی بھی تھی، حتیٰ کہ وہ ایک جگہ نوکری بھی کرتا تھا، لیکن جب میری بیوی فوت ہو گئی تو میں منشیات پر لگ گیا اور یوں مجھے نوکری سے بھی نکال دیا گیا۔ مجھے گھر بھی چھوڑنا پڑا اور اب میں اس عادت کی وجہ سے کہیں کا نہیں رہا تھا، اس لیے گلیوں پر بھیک مانگنے کے علاوہ میرے پاس اور کوئی آپشن نہیں تھا۔ اس شخص کی کہانی سن کر اس پولیس والی نے رسک لینے کا فیصلہ کیا۔ اس رات اس شخص کو اس پولیس والی نے ملنے کا کہا، اور جب وہ اس سے ملنے کے لیے آئی تو وہ اس کے لیے ایک استعمال شدہ کپڑوں کی دکان سے کپڑے اور اچھا کھانا لائی تھی۔ ان چیزوں کو دیکھ کر ول کو بے حد خوشی ہوئی۔ اگلے دن اس نے اسے $10 دیے تاکہ وہ اپنے کھوئے ہوئے ڈاکومنٹس کی ڈپلیکیٹ لے سکے، اور یوں اس کو جلد ہی ایک نوکری ملنے کے امکانات بڑھ جائیں۔ اس کو پتہ تھا کہ یہ ایک بہت بڑا رسک ہے، کیونکہ عین ممکن تھا کہ یہ شخص ان پیسوں کو بھی منشیات خریدنے کے لیے استعمال کرے، لیکن اس کا ضمیر اسے بار بار کہہ رہا تھا کہ شاید اس شخص کی زندگی بدل ہی جائے۔ اس لیے اس نے اس سے وعدہ لیا کہ وہ اسے دیے جانے والے پیسے صرف نوکری حاصل کرنے کے لیے ہی استعمال کرے گا۔ اس کے علاوہ اس نے اسے غریبوں کے لیے ایک کیئر سینٹر میں بھی داخل کروایا۔ اس وقت اس پولیس والی کو بھی کام پر کچھ مسائل کا سامنا کرنا پڑا، اور چونکہ اس کا اس علاقے میں کوئی دوست نہیں تھا، اس لیے وہ اس بھکاری سے اکثر ملنے لگی۔ وہ اب گھنٹوں بیٹھے باتیں کرتے رہتے، اور جینا کو اب محسوس ہو رہا تھا کہ اس بھکاری کی زندگی بہتر ہو رہی ہے۔ ان دونوں کے تعلق کو اب تقریباً 1 مہینہ ہو چکا تھا، لیکن ایک دن یہ بھکاری اس جگہ نہیں آیا جس جگہ یہ دونوں آپس میں ملا کرتے تھے۔ اگلے دن بھی جینا نے اس کا اسی جگہ انتظار کیا، لیکن اگلے دن بھی وہ نہ آیا۔ وہ کئی بار اس سے ملنے کے لیے اس جگہ آئی، لیکن وہ اسے کہیں بھی نظر نہ آیا۔ اس نے اس کیئر سینٹر میں بھی پتہ کیا، لیکن ان کیئر سینٹر والوں نے بتایا کہ کئی دنوں سے وہ ادھر بھی نہیں آیا ہے۔ اب اس پولیس والی کو یقین ہو چکا تھا کہ اس شخص نے اسے دھوکہ دیا ہے، اور اب اسے لگ رہا تھا کہ اس نے اس شخص پر یقین کر کے بہت بڑی غلطی کی تھی۔ اس کے لیے یہ صدمہ کافی بڑا تھا، اور اب اس نے اپنے نرس بننے کے پرانے خواب کو پورا کرنے کے بارے میں سوچا۔ اس نے پولیس سے استعفیٰ دے دیا اور ایک نرس اسکول میں داخلہ لے لیا۔ وہ ایک نرس بن گئی، اس نے ایک شخص سے شادی بھی کر لی، اور اب وہ اس شہر کو چھوڑ کر ایک دوسرے شہر میں آباد ہو چکی تھی۔ اب اس واقعے کو تقریباً 15 سال گزر چکے تھے، اور جب بھی اس کو اس شخص کی یاد آتی وہ یہی سوچتی کہ وہ اس شخص کی زندگی بدلنے میں ناکام رہی ہے۔ لیکن اکتوبر 2019 کا یہ دن اس کی زندگی کا یادگار دن بن گیا۔ وہ ایک فیول پمپ پر اپنی گاڑی میں فیول بھروانے گئی، اور جب وہ اپنی گاڑی میں فیول بھروا کر پیسے ادا کر ہی تھی تو اس نے دیکھا کہ فیول سٹیشن کے کونے میں کھڑا ایک شخص اسے بہت غور سے دیکھ رہا ہے۔ جب وہ اس جگہ پیمنٹ کر کے وہاں سے نکلنے لگی تو یہ شخص دوڑ کر آیا اور اس کا راستہ روک لیا۔ جینا نے سوچا کہ یہ شخص پاگل ہے، لیکن اس نے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر پوچھا کہ کیا تم مجھے پہچانتی ہو؟ ان الفاظ کے ساتھ اس کی آنکھوں سے آنسو رواں ہو گئے۔ وہ لڑکی بھی اس جگہ کچھ دیر بے حس و حرکت کھڑی رہی، اور اسے جلد ہی اندازہ ہو گیا کہ یہ شخص ول ہے۔ ول نے اسے بتایا کہ اس نے اپنے وعدے کے مطابق اپنے ڈاکومنٹس واپس لے لیے تھے، اور ایک کنسٹرکشن کمپنی میں جاب بھی حاصل کر لی تھی، اور اس وجہ سے ہی وہ اس سے ملنے نہیں آ سکا تھا۔ اس کو اپنی نوکری سے کئی دنوں تک چھٹی نہ ملی، اس لیے ہی وہ اس سے ملنے نہ آ سکا۔ کچھ ہفتوں کے بعد وہ اس جگہ آیا جہاں یہ دونوں آپس میں ملا کرتے تھے، لیکن وہ اسے کہیں نہ ملی۔ کچھ عرصے کے بعد اسے پروموشن مل گیا، اور پھر وہ بھی ایک دوسرے شہر میں شفٹ ہو گیا۔ یہاں اس نے شادی بھی کر لی۔ اس نے جینا کو بتایا کہ میں نے تمہیں ٹریک کرنے کی بہت کوشش کی، لیکن میں ایسا کرنے میں کامیاب نہ ہو سکا۔ تقریباً 15 سال بعد ملنے والے یہ دو لوگ اس دن ایک دوسرے کی کہانی سن کر پھوٹ پھوٹ کر روئے، لیکن یہ آنسو غم کے نہیں بلکہ خوشی کے آنسو تھے۔